हम मौजूद हैं इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत में। बड़ा हुक्म जारी किया गया है, इमरान खान साहब को फौरी तौर पे पेश किए जाने का हुक्म जारी किया है इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत। इस वक्त इस्लामाबाद से बड़ा अहम फैसला किया गया है, बड़ा हुक्म जज ताहिर सिपरा की जानिब से किया गया है। इमरान खान साहब को यहाँ पे पेश किए जाने के हवाले से बड़ा हुक्म जारी किया है। इसके हवाले से नोटिस भी जारी किए गए हैं। अगर इमरान खान साहब को पेश नहीं किया जाता तो जेल ट्रायल के हवाले से भी इजाज़त मांग ली गई है। ये दूसरी मरतबा जज ताहिर सिपरा का बड़ा हुक्म आ चुका है, इमरान खान साहब को इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत में पेश किया जाए। इमरान खान के हवाले से अहम तरीन मुकदमात की समात भी मुकम्मल हो चुकी है। इमरान खान साहब के आज मुकदमात की जो समात हुई है उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील सरदार मसरूफ़ खान साहब और उनके साथ डार साहब भी मौजूद हैं। सबसे पहले आइए चलते हैं आपको सरदार मसरूफ़ की तरफ। जी सरदार साहब, इमरान खान साहब को तलब कर लिया है आज अदालत ने और पेशी के लिए। सर, ये जिस केस का आप जिक्र कर रहे हैं ये 143/23 थाना गोल्डा का केस है। ये गुज़श्ता तकरीबन तीसरा साल इसको स्टार्ट है और ये वो केस है जिसमें इमरान खान साहब के हद तक चलान सबमिट हो चुका है, उनकी बेल हो चुकी है। और जब आप एक मुलज़म जब उसका चलान सबमिट हो जाए, बेल हो जाए, तो उसके बाद उसका आप दूसरे दीगर मुलज़मान के साथ मिल के आप ट्रायल करते हैं। अब चूँकि खान साहब इस वक्त बिहाइंड द बार हैं, अरेस्ट हैं, तो उनके लिए ये किया गया था कि एक लेटर लिखा गया था मिनिस्ट्री ऑफ लॉ को। वो लेटर ये था कि आप अदालत में या तो खान साहब को पेश करें या ऑनलाइन पेश करें या उनको ये जो केस है इस केस को जेल ट्रायल के लिए मुंतकिल करें ताकि इस केस का हम ट्रायल कर सकते हैं, कंक्लूड कर सकते हैं। आज वही आर्डर रिपीट किया गया है जो गुज़श्ता काफ़ी अरसे से रिपीट किया जा रहा है मिनिस्ट्री ऑफ लॉ को कि आप इस हवाले से खान साहब के हवाले से बताएं कि क्या है। बाकी दीगर जो मुलज़मान हैं वो बेचारे हर तारीख में पेश होते हैं और आज भी पेश हुए हैं और आज काफ़ी हद तक जो लोग नहीं आए हैं उनकी हद तक इश्तारी का प्रोसेस स्टार्ट किया गया। अच्छा, ये बताइएगा कि ये जो लेटर जज ताहिर सिपरा की जानिब से लिखा गया है कि जेल ट्रायल की तरफ मामला जाता हुआ दिखाई दे रहा है, तो आपने उसके ऊपर कोई बात पूछी नहीं है कि सर यहाँ पे ना लाने की वजूहात क्या हैं, क्या सरकार बता रही है इसमें? देखिए ना, यही वजूहात जानने के लिए वो लेटर लिख रहे हैं, मसलसल लिख रहे हैं, मिनिस्ट्री ऑफ लॉ को लिख रहे हैं ताकि वो ये डिटरमिन कर सकें कि आया इस केस का ट्रायल कैसे करना है। अगर ऑनलाइन अगर हाज़िरी लगानी है तो उसके लिए भी यहाँ पर सारे सिस्टम मौजूद हैं। अगर आपने उनको फ़िज़िकली ये अपन लाना है तो ये ज़रा स्टेट है, स्टेट की कस्टडी में मैं नहीं समझता हूँ कि कोई मुश्किल काम है, लाया जा सकता है। उनकी हाज़िरी हो जाए, एक दफ़ा फ़र्द जुर्म आयद हो जाए और उसके बाद इस केस का ट्रायल हो सकता है। या इस केस को जैसे दीगर केसेस जहाँ पर जेल में ट्रायल हो रहे हैं, दीगर जिस तरह हमारा ये तोशाखाना 2 का इसका ट्रायल हो रहा है, आज भी वहाँ पर चल रहा है, तो इस केस को भी वहाँ पर मुंतकिल करें। ये 3 ही ऑप्शन हैं और इन ऑप्शन में देखते हैं कि गवर्नमेंट किस ऑप्शन को अडॉप्ट करती है। अजी, इस वक्त आप मौजूद हैं इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत में जहां पे इमरान खान समेत वर्कर्स के केस की समात मुकम्मल हो चुकी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो वकला है वो यहाँ पे पहुँचे थे, वर्कर्स भी आज पहुँचे हैं। आज एक बड़ी बात मुझे देखने को मिली वो यहाँ पे 18,000 कुछ मुलजमान हैं जिसमें इमरान खान समेत लीडरशिप भी एक मुकदमे में इस्लामाबाद की तारीख़ में मतलब 18,000 से जो है वो मुलजमान है एक FIRs में। उसके वाले से भी डिस्कस करते हैं। इस वक्त लीगल टीम में हमारे साथ सरदार मसरूफ़ साहब मौजूद है। जी सरदार साहब, आज की अहम तरीन कार्रवाई मुकम्मल हुई है, अदालत की समात में क्या अहम डेवलपमेंट्स हुई? सर, सबसे पहले तो मैं थोड़ी सी तफसील बता दूं, फिर मैं आपकी वो 18,000 वाले जवाब की तरफ आऊँगा। आज हमारे इंसदाद दहशतगर्दी कोर्ट में ताहिर सिपरा साहब के पास 2 मुकदमात ज़ेर समात है। 143/23 ये थाना गोल्डा 18 मार्च 2023 को, जिस वक्त खान साहब तोशाखाना 1 केस में यहाँ पर पेश होने के लिए आए थे, उस वक्त का ये केस है। और ये इस केस में आज जो डेवलपमेंट हुई है वो ये हुई है कि इसमें आज़म सवाती, आतिफ खान और उमर मसूद मुगल की हद तक फ्रेश चलान सबमिट हुआ है और इसमें उनके तलबी के नोटिस हुए हैं। बाकी इसमें काफ़ी बड़ी तादाद में लोगों को प्रोसेस किया गया है ये इश्तारी का और इसलिए इस केस को 17/10/2025 तक मुलतवी कर दिया गया। और खान साहब की हद तक आ चुके वो उनके हद तक जो लेटर था वो उसका कोई जवाब नहीं आया। दोबारा लेटर रिपीट किया गया है कि इस केस का ट्रायल अडाला जेल में होना चाहिए या खान साहब को यहाँ पेश किया जाए। उसके साथ दूसरी जो FIR जिसका आपने तज़किरा किया है 544, ये थाना सेक्रेटेरिएट की 26 नवंबर एहतजाज का केस है। इस केस की आज आप भी कोर्ट में मौजूद थे। इसमें बहुत बड़ी तादाद में वर्कर्स हैं। वर्कर्स के साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तकरीबन आलमोस्ट सारी लीडरशिप भी इसमें शामिल है। लेकिन इस केस के 2 पहलू हैं। एक तो ये है कि वो लोग जो लीडरशिप में हैं उनकी हद तक प्री अरेस्ट बेल अभी तक ज़ेर समात हैं जो कि 13 नवंबर के लिए फ़िक्स हैं, जबकि जो दीगर जो वर्कर जिसमें अरेस्ट हुए थे उनकी हद तक चलान सबमिट हुआ था
اس کی آج میں تھوڑی سی تفصیل بتا دوں کہ 195 ٹوٹل اس میں ملزمان ہیں جن کی حد تک چلان سبمٹ ہوا ہے، جن میں سے 184 جو ہیں یہ اشتہاری ہو چکے ہیں، جبکہ آج 11 لوگ پیش ہوئے ہیں جن پہ آج فرد جرم عائد کیا گیا ہے، اور فرد جرم کے بعد ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے کہ یہ شہادت میں کیس چلا جائے گا، یعنی یہ کیس اب میچور ہو گیا ہے پراسیکیوشن کی ایویڈنس کے لیے۔ اس کے ساتھ ساتھ اسی کے ساتھ کنیکٹڈ 544 کے ساتھ 13 20 65 کے 2 مقدمات تھے، 574 اور 66۔ یہ ان کیسز میں فرد جرم عائد ہوئی ہے، یہ بھی شہادت کے لیے یہ کیس چلے گئے، اور یہ کیس ملتوی ہوئی تھی 24/9 کے لیے۔ اس کے ساتھ ساتھ آج پاکستان تحریک انصاف کے ATC 1 میں بھی تھانہ کھنہ کا 1579 یہ 4 اکتوبر کے احتجاج کا کیس تھا، یہ بھی کیس زیر سماعت ہے جس میں ابھی تاریخ ہونی ہے، اس میں تھوڑی دیر کے بعد اس کی تاریخ ہوگی تو اس کو بھی اپڈیٹ کر دیا جائے گا۔ باقی جہاں تک تعلق ہے لیڈرشپ کا، اس میں چونکہ پاکستان تحریک انصاف کی ایک بڑی لیڈرشپ اس میں شامل ہے 544 میں، اب یہ دیکھتے ہیں کہ یہ کس حد تک بہت سارے لوگ 83 لوگوں کو اشتہاری کر دیا گیا ہے، کیونکہ پروسیس سب سے بڑا پرابلم یہاں پر یہ ہو رہا ہے کہ اس وقت جو عدالت کی طرف سے جو نوٹسز ہوتے ہیں، کسی ملزم کو جب چلان داخل ہوتا ہے تو اس کو نوٹس کیا جاتا ہے کہ آپ عدالت میں آ کے پیش ہوں، وہ نوٹسز پراپرلی نہیں ہو رہے ہیں، کسی کو پتہ ہی نہیں ہے اس بات کا۔ اب جو آپ دیکھیں ایک بندہ جو اسلام آباد کا پولیس کا بندہ ہے وہ کیسے جا کے پورے پاکستان میں ان لوگوں کی تعمیل کروائے گا؟ وہ ٹیلی فونک کوشش کرتا ہے لیکن چند لوگوں کے ٹیلی فون ہوتے ہیں، سارے لوگوں کے پروسیس نہیں ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت سارے لوگ انہرڈ، یعنی ان کو ابھی تک نہ سنا گیا ہے نہ ان کو پتہ ہے، اور بہت تیزی کے ساتھ میرے خیال میں یہ اس کی ٹرائل کی طرف نہیں جانا چاہیے، کوشش یہ کرنی چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ اب موجود ہیں انسداد دہشت گردی کی عدالت میں بڑا حکم جاری کیا گیا ہے، عمران خان صاحب کو فوری طور پہ پیش کیے جانے کا حکم جاری کیا ہے انسداد دہشت گردی کی عدالت۔ اس وقت اسلام آباد سے بڑا اہم فیصلہ کیا گیا ہے، بڑا حکم جج طاہر عباس سپرہ کی جانب سے کیا گیا ہے، عمران خان صاحب کو یہاں پہ پیش کیے جانے کے حوالے سے بڑا حکم جاری کیا ہے۔ اس کے حوالے سے نوٹس بھی جاری کیے گئے ہیں، اگر عمران خان صاحب کو پیش نہیں کیا جاتا تو جیل ٹرائل کے حوالے سے بھی اجازت مانگ لی گئی ہے۔ یہ دوسری مرتبہ جج طاہر عباس سپرہ کا بڑا حکم آ چکا ہے، عمران خان صاحب کو انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پیش کیا جائے۔ عمران خان کے حوالے سے اہم ترین مقدمات کی سماعت بھی مکمل ہو چکی ہے۔ عمران خان صاحب کے آج مقدمات کی جو سماعت ہوئی ہے اس میں پاکستان تحریک انصاف کے وکیل سردار مصروف خان صاحب اور ان کے ساتھ ڈار صاحب بھی موجود ہیں۔ سب سے پہلے آئیے چلتے ہیں آپ کو سردار مصروف کی طرف۔ جی سردار صاحب، عمران خان صاحب کو طلب کر لیا ہے آج عدالت نے اور پیشی کے لیے؟ سر یہ جس کیس کا آپ ذکر کر رہے ہیں یہ 143/23 تھانہ گولڈا کا کیس ہے، یہ گزشتہ تقریباً تیسرا سال اس کو سٹارٹ ہے، اور یہ وہ کیس ہے جس میں عمران خان صاحب کے حد تک چلان سبمٹ ہو چکا ہے، ان کی بیل ہو چکی ہے، اور جب آپ ایک ملزم جب اس کا چلان سبمٹ ہو جائے، بیل ہو جائے، تو اس کے بعد اس کا آپ دوسرے دیگر ملزمان کے ساتھ مل کے آپ ٹرائل کرتے ہیں۔ اب چونکہ خان صاحب اس وقت بیہائنڈ دی بار ہیں، اریسٹ ہیں، تو ان کے لیے یہ کیا گیا تھا کہ ایک لیٹر لکھا گیا تھا منسٹری آف لا کو۔ وہ لیٹر یہ تھا کہ آپ عدالت میں یا تو خان صاحب کو پیش کریں یا آن لائن پیش کریں، یا ان کو یہ جو کیس ہے اس کیس کو جیل ٹرائل کے لیے منتقل کریں تاکہ اس کیس کا ہم ٹرائل کر سکتے ہیں، کنکلوڈ کر سکتے ہیں۔ آج وہی آرڈر ریپیٹ کیا گیا ہے جو گزشتہ کافی عرصے سے ریپیٹ کیا جا رہا ہے منسٹری آف لا کو، کہ آپ اس حوالے سے خان صاحب کے حوالے سے بتائیں کہ کیا ہے۔ باقی دیگر جو ملزمان ہیں وہ بیچارے ہر تاریخ میں پیش ہوتے ہیں، اور آج بھی پیش ہوئے ہیں، اور آج کافی حد تک جو لوگ نہیں آئے ہیں ان کی حد تک اشتہاری کا پروسیس سٹارٹ کیا گیا۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ یہ جو لیٹر جج طاہر عباس سپرہ کی جانب سے لکھا گیا ہے کہ جیل ٹرائل کی طرف معاملہ جاتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، تو آپ نے اس کے اوپر کوئی بات پوچھی نہیں ہے کہ سر یہاں پہ نہ لانے کی وجوہات کیا ہیں؟ کیا سرکار بتا رہی ہے اس؟ دیکھیں نا، یہی وجوہات جاننے کے لیے وہ لیٹر لکھ رہے ہیں، مسلسل لکھ رہے ہیں، منسٹری آف لا کو لکھ رہے ہیں، تاکہ وہ یہ ڈٹرمن کر سکیں کہ آیا اس کیس کا ٹرائل کیسے کرنا ہے۔ اگر آن لائن اگر حاضری لگانی ہے تو اس کے لیے بھی یہاں پر سارے سسٹم موجود ہیں، اگر آپ نے ان کو فزیکلی یہ آپ لانا ہے تو یہ ظاہر اسٹیٹ ہے، اسٹیٹ کی کسٹڈی میں میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کوئی مشکل کام ہے، لایا جا سکتا ہے، ان کی حاضری ہو جائے، ایک دفعہ فرد جرم عائد ہو جائے، اور اس کے بعد اس کیس کا ٹرائل ہو سکتا ہے۔ یا اس کیس کو جیسے دیگر کیسز جہاں پہ جیل میں ٹرائل ہو رہے ہیں، دیگر جس طرح ہمارا یہ توشہ خانہ 2 کا اس کا ٹرائل ہو رہا ہے، آج بھی وہاں پر چل رہا ہے، تو اس کیس کو بھی وہاں پر منتقل کریں۔ یہ 3 ہی آپشن ہیں، اور ان آپشن میں دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ کس آپشن کو اڈاپٹ کرتی ہے۔ تھینک یو۔